अस्सलाम वालेकुम। आपके सामने एक और वीलॉग के साथ हाज़िर हैं और आज हम बात करेंगे एक छोटे स्केल का इशू है और एक बड़े इंटरनेशनल अरीना पे एक इशू है। छोटे स्केल पे अगर हम बात करें तो वो हमारे अपने मुल्क में है जो भावल नगर में हुआ है 2 रोज़ कबल, और दूसरा हम कंपैरिज़न करेंगे उसका जिस तरह इंटरनेशनल अरीना पे मैनिफेस्ट होते हैं छोटे वाक़यात जो होते हैं, वो पैरेललिज़्म से ड्रॉ करके हम ये देख सकते हैं कि इंटरनेशनल अरीना पे वो कैसे मैनिफेस्ट होते हैं, which I'm talking about the Israel-Iran face off। इस वक़्त हम तो देख रहे हैं कि बहुत छोटे वाक़यात होते हैं, हम उनको इतनी अहमियत नहीं देते, लेकिन अगर हम थोड़ा-सा आपको बताएँ तो भावल नगर में आपको पता है कि छोटा इलाका है। वहाँ नाके पे एक शख़्स को रोका गया और उसको पुलिस ने देखा तो उसके पास एक प्रोहिबिटेड बोर का पिस्टल मौजूद था। अच्छा, अब जिस तरह से कार्रवाई होती है, वो कार्रवाई शुरू हुई। वो उस पिस्टल को ट्रेस करते-करते घर पहुँचे, वहाँ पे शायद 2 या 3 लोग मुलविस पाए गए जिनको अरेस्ट करके थाने में बंद कर दिया गया। अब जो अरेस्ट हुए वो 24 घंटे बाद ही हमें पता चला कि वो जो अरेस्ट हुआ है वो एक फ़ौजी एहलकार है और वो एक हाई लेवल शख्सियत का गार्ड है, इसलिए वो और भी पेचीदा हो गए मामलात। उसके बाद हमने देखा फ़ौज की गाड़ियाँ, रेंजर्स, तमाम लोग जो है वो भावल नगर पुलिस स्टेशन पहुँचे और वहाँ पर ज़ाहिर है कि वैंडलिज़्म हुआ, मारपीट हुई और होना तो ये चाहिए था कि ये मामले को डी-एस्केलेट किया जाता, लेकिन मामला इससे मज़ीद एस्केलेट हो गया और वो मज़ीद एस्केलेट इस तरह से हुआ कि दोनों अतराफ से आपको अलग-अलग वीडियोज़ आने लगी। अब कोई एक वीडियो में आपको कोई फ़ौज की बुराई कर रहा है, फ़ौज ने किस तरह मारा, फिर दूसरी तरफ आपको देख पुलिस की साइड पे कुछ वीडियोज़ आईं और हम सब जो है वो ज़ाहिर है सोशल मीडिया पर इतना जंप करते हैं क्योंकि हमारे अपने पर्सनल इश्यूज़ इतने हैं, तो सोशल मीडिया पे हमने ईद-वीद छोड़ के हमने भावल नगर मुबारक करना शुरू कर दिया और दोनों अतराफ के जो ग्रुप्स होते हैं, एक जो पुलिस के खिलाफ होते हैं, वो फ़ौज की साइड लेने लग गए और जो फ़ौज के खिलाफ कुछ सेंटिमेंट रखते हैं, उन्होंने पुलिस के साइड पर अपनी पोज़ीशन ले ली। लेकिन ये जो भी वीडियोज़ आ रही हैं ये मैं बहुत वसूख से कह सकती हूँ, कन्फर्म कर सकती हूँ कि ये अनवेरिफाइबल हैं, इससे कोई बात मालूम नहीं होती। हाँ, एक चीज़ कॉन्फिडेंस के साथ कही जा सकती है कि दोनों एंड से ही हाई हैंडेडनेस का मुज़ाहिरा किया गया। अब इस्लामाबाद में बैठे हुए अगर आप इस्लामाबाद में रहते हैं या इस्लामाबाद में बैठे हुए लोगों को नहीं पता कि गुजरांवाला की क्या हक़ाइक़ होते हैं, किस तरह नाकाबंदी होती है, उनके क्या सिक्योरिटी मेजर्स होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है छोटे कस्बे तक जाएँगे आप, तो आप इस्लामाबाद में बैठ के इमेजिन नहीं कर सकते। उसी तरह से जब आप लाहौर में बैठे हुए हैं, तो आप मुल्तान के आगे देही इलाकों में किस तरह से क्राइम को कंट्रोल करने के लिए पुलिस कार्रवाई करती है, वो एक बिल्कुल के अलग डायनामिक्स हैं और ये डायनामिक्स बिल्कुल ही अलग होते हैं। तो ये इस बात पे कि किसी को भी आप अ, मुकम्मल मुजरिम नहीं कह सकते या उसको बिल्कुल आप ये नहीं कह सकते कि वो बिल्कुल बेगुनाह है। तो इसके अलावा फिर हमने देखा कि अब हम आ जाते हैं वो इंटरनेशनल अरीना वाली बात पे। देखिए, हम बात कर रहे हैं बुलिंग की, दोनों अतराफ पोज़ीशन लेने की, सोशल मीडिया पे अपने-अपने मतलब की बात करने की। तो अगर हम ईरान वाला एक देख लें तो ईरान के जब ईरान पर हमला हुआ 24 घंटे पहले, एक तो ज़ाहिर है कि एक ईरान पर हफ़्ता पहले उनकी एम्बेसी पर हमला किया इज़राइल ने, तो उस वक़्त भी ईरान ने कहा था कि हम इसका बदला लेंगे और उसके बाद 24 घंटे पहले यानी कि अब से 24 घंटे कबल ईरान ने 300 ड्रोन्स, मिसाइल्स इज़राइल की तरफ दागे, जिसमें से इज़राइल इज़ वेरी कॉन्फिडेंट कि उनके सिर्फ 99% जो है वो ज़ाया हो गए। उन्होंने पहले ही उनको मार गिराया, उनके अतराफ में भी नहीं आए। लेकिन ईरान इज़ वेरी कॉन्फिडेंट कि उन्होंने उनकी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस और कुछ और जो मख़सूस या सेंसिटिव इंस्टॉलेशंस होती हैं वहाँ पर अटैक किया है और वो कामयाब रहे हैं। अब ईरान की जो एयर स्पेस है उसमें ज़ाहिर है एक वो बंद हो गई अचानक से, फिर आपको टर्की के अराउंड आपको रूट अपने लेने पड़े बिकॉज़ आप उस एरिया में ईरान वाले एरिया में आप ट्रैवल रूट आपको चेंज करना पड़ गया और अल्टरनेटिव रूट्स निकालने पड़ गए और ये बात अगर यहीं तक रहती तो ठीक था, लेकिन ज़ाहिर है कि अमेरिका जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया और अमेरिका ने कहा कि ये क्या मतलब
اب تو ہمیں بتایا جائے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو نیتن یاہو جن کی اپنی سیاست جو ہے وہ بہت زیادہ ایک کلوزڈ اینڈ پہ پہنچ چکی ہے. ہی از ناٹ ویری پاپولر ایز اے لیڈر ایٹ دا مومنٹ. وہ اپنی ملک کی سے زیادہ, اپنی ریاست سے زیادہ وہ اپنے آپ کو یا اپنی سیاست کو بچانا چاہتے ہیں. جس کے بعد بائیڈن اور ان کی کوئی گھنٹے کی بات چیت ہوئی فون پر, اور امریکہ نے یہ باقاعدہ ایک موقف لیا کہ ریگارڈلس آف واٹ مے ہیپن ہم یہ آپ کو سپورٹ نہیں کریں گے. اب نیبرنگ کنٹریز جو ہے ظاہر ہے انہوں نے سب نے اپنے اپنے یونیفارم پہن لیے ہیں, بختر بند گاڑیوں میں وہ بند ہو گئے ہیں, عید وید سب نے چھوڑ دی. ہمارے اپنے ملک میں بھی یہی ہوا, عید کی خوشیاں, وہ میٹھی عید سب بھلا کے ہم پھر ٹویٹر پہ بیٹھ گئے, پھر ہم سوشل میڈیا پہ بیٹھ گئے, پھر ہم نے دونوں اطراف کے معاملے میں جو اسرائیل کے خلاف غصہ رکھتے ہیں غزہ کے حوالے سے, انہوں نے اپنے اپنے باتیں کرنا شروع کر دی. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اور آف کورس لیٹس ناٹ فرگیٹ کہ میزائل حملوں سے پہلے ایران نے ایک شپ بھی سیز کر لی تھی اسٹریٹ آف ہارموز پہ, اور وہ اس نے بھی ظاہر ہے اسرائیل کو کافی طیش میں لایا. اور لیکن یاد رہے کہ وہ جو شپ ہے وہ یو کے کی فرم کی ہے, اور اس کو سیز کرنا یا اس طرح سے کر لینا وہ ظاہر ہے اسرائیل کے لیے ایک طیش میں آنے والی بات تھی. اب آ جائے جناب کہ اب یہ کاؤنٹر اٹیک ہوتے ہیں, سپورٹ میں لوگ آتے ہیں سوشل میڈیا پر, اور پھر ظاہر ہے کہ ہمارا کوئی بھی مسلم ملک اس وقت غزہ کے بارے میں بات نہیں کرتا, نہ اس کی سائڈ لیتا ہے اوپنلی, بلکہ یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ جو عید کا اجتماع ہوا اس بار خانہ کعبہ میں, جس میں ہمیشہ کشمیر کے لیے دعائیں ہوتی تھیں, غزہ کے لیے دعائیں ہوتی تھیں, اس بار دونوں ہی سے اجتناب کیا گیا. تو یہ ایک نیو ورلڈ آرڈر ہو رہا ہے یا کوئی ہماری پرائیورٹیز چینج ہو رہی ہیں, دیٹ از آف کورس ریمینس ٹو بی سین. لیکن اب کاؤنٹر اٹیک اس بار یہ ایران کے اوپر ہوگا تو امریکہ ناراض, اور امریکہ مطلب ہم سب نے جس طرح سے اپنے آپ کو بند کر لیا ہے اور ایسے تیار ہو کے بیٹھ گئے سب لوگ, ہمارے سارے جو سوشل میڈیا والے ہیں انہوں نے سوچا شاید تھرڈ ورلڈ وار شروع ہونے والی ہے اور بس تیاری پکڑو. اور دیکھیے اس وقت اس ملک میں, اس پورے خطے میں, اس پورے کنٹری میں, اس پورے ورلڈ میں اس وقت ہمارا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنا ہم نے بہت زیادہ ایک انسیٹلنگ قسم کا کوئی 5-6 ایئرز گزار دیے ہیں. پہلے کووڈ ہوا, پھر یوکرین رشیا وار ہوئی, پھر غزہ اور اسرائیل کا معاملہ شروع ہو گیا. اب نہ اکنامک جو بلج ہوتا ہے یا مسل ہوتا ہے وہ بھی نہیں ہے ممالک کے پاس, اور اس وقت کوئی متحمل ہو بھی نہیں سکتا کہ وہ اتنی بڑی بڑی وارز میں اپنا اپنا کردار ادا کرے. سو obviously we need some sort of settling down which is not happening at the moment. But اب ایران نے ایک جواب دیا ان کی ایمبیسی پہ اٹیک کا, سوچا سمجھا جواب تھا, بہت پریسائز تھا, اور یہ ان کو کرنا لازم تھا, انہوں نے کیا ایز اے کنٹری. بٹ نائدر کین وی سے کہ یہ ایک تھرڈ ورلڈ وار میں کنورٹ ہو جائے گا کہ بس اسرائیل کو اب سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ کیا کرے, ایکسیپٹ کہ اس طرح کی باتیں نیتن یاہو صاحب آپ کو کر کے بتائیں گے کہ ہم ایران کو بھی غازہ بنا دیں گے اور ہم یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے. تو یہ دھمکیاں جو ہیں نیتن یاہو صاحب بہت زیادہ دے بھی رہے ہیں. لیکن کنورجنگ انٹو دا فیکٹ کہ ہم نے آپ سے یہ جو پورا اس نیریٹو کو بھاول نگر کو اسرائیل اور ایران سے جوڑنے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ دیکھیے بہت چھوٹے اسکیل پہ جب چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں ہم اپنے اپنے بائسز کے ساتھ اس پہ ایک پوزیشن لے لیتے ہیں, اور جب بڑے اسکیل پر بڑے ارینا میں بھی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں اس میں بھی ہم اپنی سائڈس لے لیتے ہیں, اینڈ وی تھنک دیٹ وی آر پارٹ آف دیٹ وار اور وی وڈ لائک ٹو سی دا تھرڈ ورلڈ وار. This world is done with fighting, it's done with unsettling, it's done with warfare. اب ہمیں تھوڑا سا کہیں نہ کہیں semblance of sanity میں جانا ہے, اور اس کے لیے یہ بہت ضروری ہوگا کہ ان چیزوں کو ڈی ایسکلیٹ کرنے میں جتنا کردار ادا کر سکتا ہے. اور امریکہ بیکاز اس بار بظاہر واپس مطلب کہہ دیا ہے اس نے ایران کو کہ وی آر ناٹ وتھ یو ان دس. سو آئی تھنک اینڈ جو پورا ایک ورلڈ میں ہم پریشر دیکھ رہے ہیں اور باقی چیزیں دیکھ رہے ہیں, اور وی ڈونٹ وانٹ کہ غزہ والا ایشو بھی سائڈ لائن ہو جائے کیونکہ ایران سینٹر میں آ جائے.
So in any case, let's not take positions where they're not required, and let's not take these very diversive positions कि मतलब extreme positions हम ले लेते हैं कि बस अमेरिका का जो यार है वो गद्दार है, इसराइल बुरा है, वो बुरा है, it's a bully. बट देन हमारे पुलिस फोर्सेस भी और हमारी ज़ाहिर है फौज और रेंजर्स भी हमारे मुल्क की सिक्योरिटी के लिए उतने ही अहम हैं जितना कि कोई और. सो लेट्स नॉट स्कार दैट. जो इशू हो गया है उसके ऊपर पोजीशंस लेना और नकली नकली वीडियोस लगाना बंद कीजिए, और थर्ड वर्ल्ड वॉर का इंतज़ार भी मत कीजिए क्योंकि इट्स नॉट हैपनिंग. थैंक यू. विल सी यू नेक्स्ट टाइम.